बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज माह मुहर्रम हराम की 15 तारीख तीसरे जुमतुल मुबारक का वो मुबारक और बड़ा दिन आ चुका है जिसका बरसों से इंतजार था। आज किसी भी वक्त अपने हाथों की उंगलियों पर सिर्फ 11 बार ये वजीफा पढ़ लो। सारी हाजात, सारी मन्नतें, सारी मुरादें, सारी की सारी जो आपकी तकलीफें हैं, जो आपकी मुरादें हैं, सब कुछ अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके हक में कर देगा। अल्लाह पाक तमाम मुरादों को पूरा करेगा, तमाम तकलीफों को दूर कर देगा, रास्ते की हर रुकावट हटा देगा। अगर यकीन ना आए तो बेशक इस अमल, इस वजीफे को सिर्फ एक बार आजमा कर देख लो। ये बुजुर्गाने दीन का फरमाया हुआ बहुत ही खास वजीफा है जो मैं आज आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। आप सब हजरात की तवज्जो चाहता हूँ। आज माह मुहर्रम हराम की 15 तारीख तीसरे जुमतुल मुबारक के दिन का ये खास वजीफा आप लोगों ने लाजमी करना है। आप चाहे तो अपने घर पे कर लें, आप चाहे तो ऑफिस में कर लें, मस्जिद में कर लें, चलते फिरते कर लें, जब आपको वक्त मिले, जब आपको मौका मिले, आप लोग इस अमल, इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। ना वक्त की कोई पाबंदी है और ना ही जगह की कोई कैद है। जब आपको वक्त मिले इस अमल, इस वजीफे को पढ़कर अपनी किस्मत को चमका लो। आज माह मुहर्रम हराम की 15 तारीख तीसरे जुमतुल मुबारक के दिन का ये खास वजीफा मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये ऐसा मुजर्रब और आजमूदा वजीफा है जो हर मकसद, हर हाजत, हर दिल्ली तमन्ना को पढ़ते ही पूरा करता है। चाहे कोई भी दुआ हो, चाहे कोई भी मकसद हो, जितनी मर्जी आपकी बड़ी परेशानी हो, सब दूर होगी, छुटकारा पा जाएंगे। अल्लाह वालों, अपने जिंदगी की तमाम परेशानियों को दूर करने के लिए ये वजीफा किसी करामात से कम नहीं, ये वजीफा किसी मोजज़े से कम नहीं। इस वजीफे से आपकी हर हाजत पूरी होगी। आपका मकसद कोई भी हो, शादी का, तालीम का, इम्तिहानात का, कामयाबी का, नौकरी का, मुकदमे का, कोई भी आपका मकसद है, एक दिन के अंदर अंदर हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। आज माह मुहर्रम हराम की 15 तारीख जुमतुल मुबारक के दिन आपने ये मुख्तसर सा वजीफा पढ़ना है और आपने ये वजीफा सिर्फ और सिर्फ जुमतुल मुबारक के दिन पढ़ना है। और कोशिश यही करें कि रिस्क के लिए पढ़ें, क्योंकि यही देखा गया है कि आपकी परेशानियां पैसों से शुरू होती हैं, पैसों पर आकर ही खत्म हो जाती हैं। जिसकी जेब में पैसा होता है ना, उससे ना कोई झगड़ा करता है, ना कोई उसको परेशान करता है, ना उसके आगे आवाज उठाता है। उसके बरक्स उसकी चापलूसी करने में हर बंदा जुट जाता है। तो लिहाजा आज आपकी खिदमत में ऐसा ही अमल लेकर आया हूं जो आपकी जिंदगी को चार चांद लगा देगा। आपके जितने बड़े मकासिद हैं सब में कामयाबी होगी। पसंद की शादी करना चाहते हो ना, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक इतना नवाजेगा कि आप लोग जिस भी लड़की पर हाथ रखेंगे, जिससे भी शादी की ख्वाहिश जाहिर करेंगे, ना वो लड़की मना कर सकती, ना उसके घर वाले मना कर सकते। अल्लाह वालों, आज का ये वजीफा, आज का ये अमल आपको माशरे में एक बाइज्जत इंसान बना देगा। आप चाहते हैं कि हर फैसले आपके हक में हों, आप चाहते हैं कि हर बंदा आपसे मशवरा करे, तो फिर आज इस वजीफे को, इस अमल को पढ़ लो और फिर देखो कि किस तरीके से मोजज़ात होते हैं। फिर देखो किस तरीके से कामयाबियां मुकद्दर होती हैं, किस तरह से रस्तों की रुकावट हटती है, किस तरीके से मामलात बेहतर नहीं बेहतरीन हो जाते हैं। अल्लाह वालों, आज का ये वजीफा, आज का ये अमल आपकी जिंदगी को इस तरह से तब्दील कर देगा, आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। अल्लाह वालों, आज ही इस वजीफे को पढ़ो, आज ही इस अमल को करो, आज ही अल्लाह वालों अपनी तमाम हाजात को पूरा करवा लो। आज ही इस खास वजीफे को पढ़कर आप लोग कामयाब हो सकते हैं, क्योंकि आज माह मुहर्रम हराम की 15 तारीख है और तीसरे दौलत वाला जुमतुल मुबारक का दिन है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जुमतुल मुबारक का दिन सारे दिनों का सरदार है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक यही वो दिन है जो तमाम दिनों से अफजल है। तो लिहाजा आज आप लोग इस अमल, इस वजीफे को लाजमी पढ़ेंगे, क्योंकि ये रब के नज़दीक सबसे ज़्यादा अजमत और बरकत वाला दिन है। ये दिन अल्लाह ताला के नज़दीक ईद उल अधा और ईद उल फितर के दिन की तरह मर्तबे वाला है, क्योंकि इस दिन को मोमिनों की ईद का दिन करार दिया गया है। इस दिन 5 खास फजीलतें हैं। पहली फजीलत कि इस दिन अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। दूसरी फजीलत, इस दिन उनको ज़मीन पर उतारा। तीसरी फजीलत, इसी दिन इनको मौत दी।
चौथी फजीलत, इस दिन में एक घड़ी ऐसी रखी गई है, बंदा उसमें जो भी चीज मांगता है अल्लाह ताला उसको जरूर अता फरमाता है, बशर्त ये कि हराम चीज का सवाल ना करे। पांचों फजीलत, इसी दिन क़यामत के दिन होगी। तमाम मुकर्रब फरिश्ते, आसमान और ज़मीन, हवाएं, पहाड़, समंदर सब जुम्मे के दिन से घबराते हैं कि कहीं क़यामत कायम ना हो जाए, इसलिए कि क़यामत जुम्मे के दिन ही आएगी। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरज के तुलू और गुरूब वाले दिनों में कोई भी दिन जुम्मे के दिन से अफजल नहीं, यानी जुम्मे का दिन तमाम दिनों से अफजल दिन है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा जुम्मे के दिन इरशाद फरमाया, मुसलमानों, अल्लाह ताला ने इस दिन को तुम्हारे लिए ईद का दिन बनाया है, लिहाजा इस दिन गुस्ल किया करो और मिसवाक किया करो। इस अहदीस से मालूम हुआ कि जुम्मे का दिन कितनी फजीलत वाला दिन है, क्योंकि इस दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको अच्छा लिबास ज़ेब तन करने की हिदायत भी फरमाई। अगर आपके पास इतने पैसे नहीं, इतनी रकम नहीं कि आप लोग नया लिबास तब्दील कर सके, खरीद कर सके, तो फिर आप लोग धुला हुआ लिबास पहन सकते हैं। इस पे जो है वो मुफस्सिरीन किराम ने इस पे थोड़ी सी जिरा करी है, क्योंकि हदीस तो ये है कि आप लोग नया लिबास पहने। तो अल्लाह वालों, आज ही कोशिश करेंगे छोटी मोटी खुशबू भी लाजमी लगा लें। खुशबू का भी जिक्र है, आंखों में सुरमा डालने का भी जिक्र है, क्योंकि ये सुन्नत के एतबार से जब आप लोग करेंगे तो सुन्नत का भी सवाब मिलेगा और जुम्मतुल मुबारक के दिन की फजीलत का भी आप लोगों को सवाब मिलेगा, और सवाब छोटा मोटा नहीं मिलेगा, 70 गुना ज्यादा मिलेगा, क्योंकि आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है। यही वो दिन है जो फजीलत के एतबार से सबसे बेहतरीन दिन है। तो अल्लाह की राह में छोटा मोटा सदका भी जरूर करें। जितना सदका आप लोग करेंगे अल्लाह पाक बढ़ा के आपको अता करेगा। अगर एक छोटी सी मैं आपको मिसाल देके समझाऊं, आज अल्लाह पाक से अगर 1 लाख मांगोगे तो मेरा अल्लाह पाक 70 लाख से नवाजेगा। यह आज के दिन की फजीलत है। तो अल्लाह वालों, आज माह मुहर्रमुल हराम की 15 तारीख जुम्मतुल मुबारक का दिन है, तो लिहाजा आए जल्दी से इस अमल की तरफ चलते हैं कि कौन सा खास वजीफा है जो आज आप लोगों ने पढ़ना है। तो अल्लाह वालों, आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने क्या करना है, सबसे पहले आज की खास दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन जरूर बोलना है। ए मेरे मालिक व मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी सिफ्त या रहमान का वास्ता, तुझे तेरे पाक परवरदिगार, तुझे आज माह मुहर्रमुल हराम की 15 तारीख का वास्ता, जुम्मतुल मुबारक के मुबारक दिन का वास्ता। हम सब की परेशानियों को दूर कर दे, हम सब के रिस्क को वसी व अरीज कर दे, हमारे मामलात को बेहतर नहीं बेहतरीन कर दे, हम सब पर अपनी रहमत की नजर फरमा। आज जो कोई बेरोजगार है, जो जहां से भी इस वीडियो में जुड़ा हुआ है, दुआ कर रहा है, अगर वो बेरोजगार है तो उसको खुशादा रोजगार अता फरमा, हलाल जरा अता फरमा, बेहतरीन रोजगार अता फरमा। अगर कोई बीमार है तो मेरे मौला उसको शिफा कुल्ली अता फरमा। उसके घर में अगर कोई बीमार है तो उन सबको शिफा अता फरमा, तंदुरुस्ती अता फरमा, सब पर अपनी खुसूसी नजर करम फरमा। जो मकरूज है उन सब के कर्जों को गैब से अदा फरमा, अपने गैबी खजानों से उनके कर्जों को अदा फरमा दे, कर्ज से निजात अता फरमा। मेरे मौला, घर से बेसकूनी बेबरकती का खात्मा फरमा। आज मुझ समेत हम सब की तमाम नेक और जायज़ हाजात को अपनी गैबी खजानों से पूरा फरमा। जो मांगा मुकद्दर फरमा, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमा। बिलखुसूस मेरी वो बहनें जो अभी तक रिश्तों के इंतज़ार में बैठी हुई हैं, बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा फरमा, ऐसे असबाब पैदा फरमा कि मेरे मौला उन सब के रिश्ते बेहतरीन हो जाए, अपनी खुशहाल ज़िंदगी गुजारें, अपनी इस बेवाजी ज़िंदगी को खूबसूरत बना लें। या रब्बे ज़ुल जलाल, जो मेरी बहनें बे औलाद हैं उनको साहिबे औलाद कर दे, जो किराए के मकान पर रहते हैं उन सबको अपना ज़ाती आशियाना अता फरमा, हज और उम्रे की सआदत नसीब फरमा, वालदैन की खूब खिदमत करने की तौफीक अता फरमा, वालदैन के लिए आसानी करने की तौफीक अता फरमा, उनकी नज़रों की ठंडक बनने की तौफीक अता फरमा। मेरे मौला, बिलखुसूस गाज़ा और फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा, वहाँ पर रहने वाले, वहाँ पर बसने वाले तमाम मुसलमानों की खैर फरमा, उनको अपनी पनाह में ले ले। उन सबको जो भी शहादत हासिल कर रहे हैं उनको बुलंद रुतबा अता फरमा, उन सब के लिए मदद जारी फरमा दे, उन पर रहम फरमा दे, उन पर करम फरमा दे, हम सब मुसलमानों को एक कर दे, नेक कर दे, अपनी फिजा की बुलंद अता फरमा दे। या रब्बे
रब्बे ज़ुल जलाल अपना निज़ाम अता फरमा दे, निज़ाम खिलाफत अता फरमा दे। या रब्बे ज़ुल जलाल हम सब मुसलमानों को जो अभी तक कुफ़ार से बरसरे बेकार हैं, मेरे मौला उन सब के ऊपर अपनी ख़ास नज़र करम और नज़र रहमत फरमा दे। जो मेरे मौला जिहाद नहीं कर पा रहे उन सब मुसलमानों को भी जिहाद करने की तौफीक अता फरमा, और हम सब मुसलमानों को कुफ़ार के खिलाफ फतह और नुसरत से नवाज दे। या रब्बे ज़ुल जलाल हमें मांगना नहीं आता, बिन मांगे अता फरमा, हम सब पे रहम कर दे, हम सब पर करम कर दे, हम सब की नज़रें जो नज़रें बद लग गई है उन सब नज़रों को काट दे, हासिदीन की हसरत से बचा ले। या रब्बे ज़ुल जलाल नामा अमाल सीधे हाथ में पकड़ने की तौफीक अता फरमा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों के मुताबिक उनकी सुन्नतों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारने की तौफीक अता फरमा। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन ज़रूर लिखिएगा। हो सकता है कि ये वीडियो हज़ारों लोगों तक जाए और आपकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ गई तो हम सब का बेड़ा पार हो जाएगा। अब चलते हैं आज के इस खास और बाबरकत वजीफे की तरफ। आप लोगों ने अमल किस तरीके से करना है, हर एक बात बच्चों की तरह समझाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो अल्लाह वालों, लाजमी दुआ भी करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जितना आप लोग दूसरों के साथ शेयर करेंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन आप पर ज़्यादा नजर करम फरमाएगा, आप पर ज़्यादा नजर रहमत फरमाएगा। अब अल्लाह वालों, अमल किस तरीके से करना है ज़रा ध्यान से समझिएगा। आप लोग बास औकात चंद गलतियां कर जाते हैं, उनको समाअत कर लें। वजीफा पढ़ते वक्त दाएं बाएं नहीं देखना, मकसद कोशिश करें कि अपनी आंखों को बंद करके वजीफा करें और वजीफा होने के बाद अपनी आंखों को खोल लें। या फिर अगर आप लोग आंखें को खोल के करना चाहते हैं तो नजरें सिर्फ सजदे वाली जगह पर रखिएगा। जो मुसल्ले पर आप बैठे हुए जहाँ पर सजदा करते हैं वहीं पर अपनी नजरों को रखें या अपनी गर्दन को झुका लें। इस तरीके से वजीफा करें ताकि अल्लाह पाक की वहदानियत आप लोगों को मिल सके, रब की तवज्जो मिल सके। अदब के दायरे में बैठें। सबसे बड़ी बात, कोशिश करें कि अत्तहियात की हालत में बैठें। अगर आप लोगों का वजन ज्यादा है, अत्तहियात की हालत में नहीं बैठ सकते, पाँव सुन हो जाते हैं, सो जाते हैं, तो फिर आप लोग चौकड़ी मार के, जिसे आलती पालती भी कहते हैं, चौकड़ी भी कहते हैं, आप लोग वैसे बैठ जाएं। लेकिन बैठना अदब के दायरे में है, अपने आप को समेट के है, सर झुका कर बैठना है। और फिर आप लोगों ने जो है बावजूद जब आप लोग बैठ गए, फिर आपने सबसे पहले ना आप लोगों ने अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। बाज़ औक़ात हमारे गुनाह होते हैं जो हमारी पकड़ करवा लेते हैं। अल्लाह वालों, रब से हर रोज इस्तग़फ़ार करा करें, अल्लाह पाक से रोज वाला अपने गुनाहों की तौबा करा करें और अल्लाह वालों दिल से तौबा करा करें। दिल से निदामत अल्लाह पाक को पसंद है। ये नहीं कि रस्मी बस मुंह से अस्तग़फ़िरुल्लाह कह रहे हैं और दिल में कोई और ख्यालात चल रहे हैं। ऐसा इस्तग़फ़ार आपको फायदा नहीं पहुंचाएगा, सवाब दिलवा सकता है, फायदा नहीं पहुंचा सकता। फायदा हासिल करने के लिए तवज्जो जरूरी है, क्योंकि जब आप किसी से बात करते हैं, कोई दुनियावी इंसान है जिससे आप बात करेंगे तो तवज्जो जरूरी होती है। अगर आप लोग उसकी तरफ देख के बात नहीं करेंगे, मुतवज्जो नहीं होंगे और बात कर रहे होंगे, वो आपको इंपॉर्टेंस नहीं देगा। वो रब है, सबसे बड़ा बादशाह, हर किसी को बनाने वाला, कि हम उसके आगे अदब से नहीं बैठे। तो अल्लाह वालों, अदब से बैठे। बहुत सारे मेरे ऐसे बहन भाई मुझे कमेंट करते हैं कि हमारा जो अमल है, हमारा जो वजीफा है वो ज़ाया हो जाता है, हमें फ़ायदा नहीं होता। यार खुदा के बंदो, अपने सीने पे हाथ रखकर ये बात बोलो, यार रब की जो वहदानियत है, रब की जो रूहानियत है, जो रब इतनी 70 माह से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है, कि वो कुरान का फ़ायदा आपको नहीं पहुँचाएगा जब आप कुरान पढ़ेंगे। हमारे पढ़ने में गलती होती है ना, हम तो तहकीक करके आपको अच्छा ही बताते हैं, अच्छे से अच्छा बताने की कोशिश करते हैं। तो अल्लाह वालों, हम लोग तो आपकी खिदमत में अच्छे वज़ाइफ लेकर आते हैं, आप लोग गलती कर जाते हैं। कुरान आपको फ़ायदा क्यों नहीं देगा? कुरान हमेशा फ़ायदा देगा। तो लिहाजा अपने आप को ठीक करने की ज़रूरत है। अब आप लोगों ने क्या करना है, इस्तग़फ़ार कम से कम 70 बार करना है। 70 बार इस्तग़फ़ार करने के बाद नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पे आप लोगों ने दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई ईसा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत करनी है।
ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے، کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی مال و زر کے لیے پریشان ہے۔ اللہ والوں، ہر بندے کی جو ہے مشکلات وہ الگ الگ ہی نظر آتی ہیں، ہر بندے کی مشکلات جو ہے وہ الگ ہیں، ہر بندے کی خواہشات جو ہے وہ الگ ہیں۔ تو لہٰذا آپ کا کوئی مقصد ہے، آپ کی کوئی حاجت ہے، آج اس سے کوئی غرض نہیں کہ آپ کی حاجت کیا ہے، آپ کی مراد کیا ہے، آپ کی منشا کیا ہے۔ میں صرف یہی کہوں گا کہ آج اپنی تمام حاجتوں کو ایک طرف رکھ دو اور پھر آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھو۔ ایک طرف آپ کی تمام حاجتیں اور پھر آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھیں اور پڑھ کر دیکھیے گا کتنا فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ آج ماہ محرم الحرام کی 15 تاریخ ہے اور تیسرا جمعۃ المبارک کا دن ہے، بڑا دن ہے۔ تو اللہ والوں، اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھو، یہ کسی کاپی پر لکھ لو اور پھر فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے یوں محسوس کرنا ہے جیسے اس دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم، آپ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ خاص عمل، یہ خاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ جو عمل کرنا ہے، جو وظیفہ کرنا ہے، وہ اللہ رب العزت کا ایک بہت ہی خاص اسم اعظم ہے۔ آپ لوگوں نے رب العالمین کو یا باسطو سے پکارنا ہے۔ اللہ والوں، یا باسطو یہ رب کریم کی اتنی خاص صفت ہے۔ یا باسطو اللہ رب العالمین کا وہ مجرب نام ہے کہ جو بندہ یا باسطو کو صرف ایک بار پڑھتا ہے، اللہ پاک غیبی خزانوں کا اس کو مالک بنا دیتا ہے۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ غیب سے آپ کو رزق ملے، غیب سے آپ کی مدد ہو، تو آپ لوگ اللہ پاک کا صرف ایک نام یا باسطو کو پڑھ کر دیکھیے گا۔ یا باسطو یہ اتنی خاص صفت ہے کہ جب بھی آپ لوگ اس صفت کو پڑھ کر اللہ پاک کی مدد کو طلب کریں گے، آپ کی مدد فوری طور پر کی جائے گی، کیونکہ یا باسطو اتنی خاص صفت ہے کہ جب بھی اس نام سے رب کو پکارا جاتا ہے، رب العالمین کے جو فرشتے ہیں ان کی ایک الگ ہی فوج ہے جو یا باسطو پڑھنے والوں کی مدد کرتی ہے۔ کیونکہ اللہ والوں، رب کے جیسے 99 نام ہیں، 99 الگ الگ صفتیں ہیں، اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے ہر صفت کے الگ فرشتے مقرر کیے ہوئے ہیں۔ آپ لوگ یا باسطو جب پڑھیں گے تو آپ کے رزق میں برکت ہوگی، وسعت ہوگی، آپ کے وہ پیسے جو پھنسے ہوئے ہیں، آپ کا وہ کام جو پھنسا ہوا ہے، آپ کی گھر کی وہ پریشانیاں جن پر آپ کی نظریں نہیں جا رہی، وہ آپ کی پریشانیاں دور ہونا آپ سے شروع ہو جائیں گی۔ جب پریشانیاں دور ہوں گی تو خوشیاں خود بخود نصیب ہوں گی۔ اور اللہ والوں، دیکھا یہی گیا ہے کہ جس گھر میں پیسوں کی تنگی ہوتی ہے، پریشانیاں ان کے ساتھ ہی شروع ہو جاتی ہیں، لیکن جن کے پاس پیسے ہوتے ہیں، اللہ رب العالمین جن کو مال و زر سے نوازتا ہے، تو پھر آپ اگر دیکھیں تو اللہ رب العالمین جب ان کو نوازتا ہے تو پھر وہ خرچ بھی کرتے ہیں۔ تو اللہ والوں، ان کی سب عزت بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ نتیجہ کیا ہے؟ آج کل کے دور میں پیسہ ہی سب کچھ مانا جا رہا ہے۔ تو اللہ والوں، آپ لوگوں نے رب کی بہت ہی خاص صفت ہے یا باسطو، اس کو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے اور رزق کی نیت کر کے پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، جب بھی آپ لوگ رزق کی نیت کریں گے تو یقین کریں آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ یا باسطو کے اندر صرف 3 لفظ آتے ہیں، با، سین اور تویں۔ با، سی، تو اللہ والوں، یہ 3 سمتیں ہیں جو تینوں سمتیں غیبی ہوتی ہیں۔ ان غیبی تینوں سمتوں سے آپ کے رزق، آپ کی مال و دولت سے مدد آپ کی ہوگی۔ تو اللہ والوں، ایک بار پڑھ کے دیکھیے گا، آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا آپ لوگ اللہ پاک کا کون سے اسم اعظم پڑھ رہے ہیں۔ پڑھنا کس طریقے سے ہے اس کو ملاحظہ کریں۔ یا باسطو 1 بار ہو گیا، یا باسطو 2 بار ہو گیا، یا باسطو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا باسطو کو صرف اور صرف 100 بار، ایک تسبیح 100 ٹائمز یا باسطو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ گن کے پڑھنا ہے، توجہ اور دھیان کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جب یا باسطو 100 بار پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ پھر دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے جو عمل کرنا ہے، وہ عمل اللہ پاک کا بہت ہی خاص نام ہے۔ وہ نام ہے یا غنیوں۔ اللہ والوں، غنی ایسی صفت ہے کہ جب کوئی اللہ پاک کی اس صفت کو طلب کرتا ہے تو پھر اللہ پاک مانگنے والے میں سے اس کو بانٹنے والا بنا دیتا ہے۔ وہ اگر ہاتھ پھیلاتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کو دینے والا کر دیتا ہے۔ اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کے ہاتھ
بانٹنے والے ہو جائیں۔ تو پھر اللہ پاک کی یہ صفت یا باسطو اور اس کے بعد یا غنیو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ہر ایک چیز ڈیٹیل میں بتائی جائے گی، بس آپ نے ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنی۔ جب کبھی پریشانیاں آپ کی جان نہ چھوڑ رہی ہوں تو یا غنیو پڑھ کر دیکھیے گا۔ یا غنیو کا تعلق اہل بیت سے ہے۔ مولا علی شیر خدا غنی تھے، وہ علم کا شہر تھے، علم کا دروازہ تھے۔ اللہ والوں، غنی کے معنی صرف پیسے ہی نہیں، اللہ پاک علم کے اعتبار سے بھی آپ کو غنی کر سکتا ہے، عزتوں کے اعتبار سے بھی آپ کو غنی کر سکتا ہے۔ اللہ والوں، غنی مانگنے کا مقصد صرف رزق نہ ہو، غنی مانگنے کا مقصد اللہ پاک کی طرف سے جو نعمتیں ملیں اس پر شکر ادا کرنا بھی غنی ہونے کی نشانی ہے۔ جس طریقے سے عثمان غنی سخاوت کیا کرتے تھے، دیا کرتے تھے رب کی راہ میں، اللہ پاک نے ان کو غنی کہا گیا۔ اللہ پاک نے ان کو اپنی صفت سے نوازا کہ میرا عثمان غنی ہے۔ تو اللہ والوں، سوچے غنی کی صفت کتنی مبارک اور کتنی بابرکت آپ لوگوں کے لیے ثابت ہو سکتی ہے۔ اب آپ لوگوں نے کس طریقے سے پڑھنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجیے گا۔ یا غنیوں ایک بار ہو گیا، یا غنیوں دو بار ہو گیا، یا غنیوں تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا غنیوں کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ 121 مرتبہ یا غنیوں پڑھنا ہے۔ یا غنیوں، یا غنیوں، یا غنیوں، یا غنیوں، 121 مرتبہ یا غنیوں پڑھنے کے بعد اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ تیسرے نمبر پہ اللہ پاک کی بڑی ہی خاص صفت ہے یا لطیفو، جس کے معنی ہے اے لطف فرمانے والے۔ اللہ والوں، رب کی طرف سے تمام آسانی آتی ہے، تمام نرمی رب کی طرف سے آتی ہے، اور یا لطیفو کی صفت اتنی باکمال ہے کہ جب کوئی بندہ رب کی صفت یا لطیفو سے پکارتا ہے تو اللہ رب العالمین اس سے راضی ہوتا ہے۔ صرف راضی نہیں ہوتا، اس کے لیے آسانیاں بھی فرماتا ہے، اس کے رزق میں برکت بھی ہوتی ہے، وسعت بھی ہوتی ہے۔ اگر آپ لوگ بھی چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین آپ کے رزق میں خوب برکتیں عطا کرے، خوب فضیلتیں آپ کو بخشے، تو آپ لوگوں نے اللہ رب العالمین کا بڑا ہی مبارک نام ہے یا لطیفو، اس کے ذریعے رب کو راضی کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ انشاءاللہ العزیز رب راضی ہو جائے گا۔ رب ان اللہ علی کل شیء قدیر کی صفت کا مالک ہے۔ میں اسی طرح آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ جب آپ لوگ رب کے ناموں سے رب کو پکاریں تو اللہ پاک کے سامنے محسوس کریں کہ جیسے آپ لوگ وہاں خود موجود ہیں۔ جب آپ لوگ اللہ پاک کو اس طرح سے پکاریں گے تو پھر اللہ پاک کی طرف سے آسانیاں ہوتی ہیں۔ اللہ والوں، توکل آپ کا مضبوط ہونا چاہیے۔ جتنا زیادہ توکل آپ مضبوط رکھیں گے اتنی زیادہ رب کی طرف سے آسانیاں آئیں گی، اتنی زیادہ آپ لوگوں کی آزمائشیں ختم ہوں گی۔ اللہ والوں، آج کا یہ بہت ہی خاص اور مسترد وظیفہ تھا جو میں آپ کو بتا رہا تھا۔ اب یا لطیفو کو کس طریقے سے پڑھنا ہے؟ یا لطیفو ایک بار ہو گیا، یا لطیفو دو بار ہو گیا، یا لطیفو تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا لطیفو کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ لوگوں نے یا لطیفو کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، میرے بتانے میں، میرے سمجھانے میں وقت لگ سکتا ہے، لیکن آپ کے پڑھنے میں کوئی وقت نہیں لگنے والا۔ بہت جلدی یہ عمل پڑھ لیا جائے گا اور بہت آسانی کے ساتھ پڑھ لیا جائے گا۔ بس آپ لوگوں نے ویڈیو کو شروع سے لے کے اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے۔ اب اللہ والوں، آپ لوگوں نے آخر میں بہت ہی خاص نام اللہ پاک کا پڑھنا ہے، بہت ہی خاص نام ہے، لیکن طریقہ کار تھوڑے سے منفرد ہے۔ آپ لوگ اس نام کو ایک خاص طریقے کے ساتھ پڑھیں گے، یعنی ایک سورت کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے۔ کیسے پڑھیں گے ذرا توجہ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اور یا کریمو پھر دوبارہ پڑھیں گے۔ یہ ایک بار ہو گیا، پھر دوبارہ پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یا کریمو یہ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یا کریمو۔ اس طریقے سے آگے 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگ پڑھیں گے، بسم اللہ بھی پڑھیں گے پہلے، اور پھر سورۃ جو ہے وہ اخلاص شریف پڑھیں گے، اور پھر اینڈ میں یا کریمو، یہ ملا کر پڑھیں گے تو یہ ایک بار ہوگا۔
اللہ والوں ایک بار پڑھ کر تو دیکھو، یقین کرو تمام کی تمام پریشانیاں اسی وقت ختم، ہر حاجت پوری ہوگی۔ ایک پانی کا گلاس اور اپنے سامنے رکھ لو، اس پہ دم کرو اور اس پانی کو پی لو، پھر دیکھو رب کتنا آپ پر مہربان ہوتا ہے، کس طرح سے چھپڑ پھاڑ کر رزق آپ کو عطا کرتا ہے۔ اللہ والو آج ماہ محرم الحرام کی 15 تاریخ ہے اور یہ وظیفہ آپ کی قسمت کو 4 چاند لگا دے گا۔ اب اللہ والو اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لے جتنا آپ لوگوں نے اول پڑھا تھا۔ اچھا تسبیح یہ آپ نے 11 بار 11 ٹائم صرف 11 بار پڑھنی ہے، صرف 11 بار پڑھنی ہے۔ ترتیب یہی ہونی چاہیے، پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر سورۃ الاخلاص، پھر یا کریمو، بس اس طریقے سے آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لے جتنا آپ نے اول پڑھا تھا۔ کوشش کریں اول آخر 11 بار درود پاک پڑھیں، کیونکہ ایک دن کا وظیفہ ہے، کامیابی شرط یہ آپ کو ملے گی۔ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو اللہ پاک اپنے شان خدا کے صدقے معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔